बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज बड़ी मखसूस चीज़ के ऊपर बात करते हैं। अगर हम अपने माशरे में या अपने पूरी आवाम में नोट करें तो तकरीबन गवर्नमेंट के हिसाब से फ़ौज में या पुलिस में या FIA में या जितनी भी गवर्नमेंट के जितने भी अदारे हैं उनमें लगभग 3 से 4 करोड़ तक लोग जो है वो काम कर रहे हैं। बाकी 10 से 12 करोड़ जो आवाम है वो तकरीबन सिविल अदारों में काम कर रही है। अब अगर मौजूदा सूरत हाल में हम गौर करें तो जो गवर्नमेंट के अदारे में लोग काम कर रहे हैं उनका गुज़र बसर हो रहा है। उसकी वजह ये है कि बेसिक सैलरी भी अच्छी होती है, फिर उसके बाद जब वो 18 या 20 साल या 25 साल सर्विस करते हैं उसके बाद भी उनको कुछ पैसे मिल जाते हैं, फिर अच्छी पेंशन भी मिल जाती है। जबकि सिविल अदारों में ऐसा है नहीं। सिविल अदारों में अगर आप 25 या 30 साल या 40 साल भी सर्विस करते हैं तो फिर भी सैलरी तकरीबन यूं की त्यों ही रहती है। बेसिक सैलरी जो है वो 18,000, 17,000, 18,000 इसके लगभग ही चलती है। जबकि ये 1 साल के बाद कई अदारे बढ़ाते हैं, कई नहीं बढ़ाते। कहने का मकसद ये है कि आपकी 30,000 रुपया सैलरी जो है अगर बेसिक तरीके से वध नहीं है तो उसके लिए 15 साल चाहिए, यानी कि एक गरीब बंदे का गुजारा नहीं हो सकता। अब मेरे ख्याल में इसके बरक्स अगर देखें तो गवर्नमेंट के जितने भी अदारे हैं उनमें बेसिक ही 25,000 से तकरीबन स्टार्ट होती है। भले वो कुछ भी है, लेकिन ज़्यादातर आजकल तो वैसे भी जो कुछ महकमे ऐसे हैं जहाँ पर स्टार्टिंग ही 40,000 या 50,000 रुपया होती है। लेकिन अगर महंगाई का रोना धोना देखें तो सबसे ज़्यादा यही लोग रो रहे हैं जो गवर्नमेंट के मुलाजम हैं। बाकी जो सिविल अदारे हैं या सिविल लोग हैं फिर भी गुजारा कर रहे हैं। हालांकि वो कोई बंदा 700 रुपये दिहाड़ी ले रहा है, कोई 600 रुपया ले रहा है, कोई 550 रुपये दिहाड़ी ले रहा है, लेकिन फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा करता। अपने इर्द गिर्द मैंने ये चीज़ नोट की है कि हमारे माशरे में 70% रोने वाले लोग जो हैं वो गवर्नमेंट मुलाजम ही हैं। उनमें उनको पेंशन भी मिल रही होती है, जबकि उनको जब वो पेंशन आते हैं तो उनको इकट्ठे पैसे भी मिलते हैं। किसी को 18 लाख मिलता है, किसी को 20 लाख मिलता है। फिर भी वो अगर उनसे पूछें तो वो यही कहेंगे मर गए, कुछ भी नहीं है हमारे पास। जबकि एक सिविल बंदा 40-50 साल सर्विस भी करता है तो उसको इकट्ठी कोई चीज़ नहीं मिलती है। अगर लग भी जाए तो मुश्किल से 10,000 रुपया पेंशन लगती है, वो भी बड़ी मुश्किल से, किसी के नसीब अच्छे हों। बाद दफ़ा ऐसा होता है कि पेंशन लगने का टाइम होता है, उस बंदे का गेट बंद हो जाता है या उससे कोई गलती हो जाती है तो उसे फारग कर दिया जाता है। यानी कि अंदाज़ा लगा लें कि ज़्यादती कितनी है कि जिनके पास अच्छे वसाइल हैं वो बाद दफ़ा ऐसा होता है कि कहीं तो गवर्नमेंट के ऐसे बंदे हैं कि जिनकी इतनी पेंशन होती है, इतनी जो आम सिविल अदारे हैं उनमें उतनी तनख्वाह नहीं होती, फिर भी रो रहे होते हैं ये हमारा गुजारा नहीं होता, मर गए, महंगाई इतनी है, किस तरह होगा, ये होगा वो होगा। पता नहीं कैसी सोच है, या तो उनको तरबियत गलत दी जाती है या उनके जहन में ये चीज़ें बैठ जाती हैं। क्यों अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते कि अल्लाह पाक ने उनके लिए इतना ज़बरदस्त निज़ाम बनाया हुआ है। जबकि एक किसी भी सिविल अदारे में, मिलों में आप चले जाएं, कितनी मुश्किल से लोग 12-12 घंटे ड्यूटी करते हैं, फिर भी उनकी दिहाड़ी 600, 700 या 800 रुपये मर कर बनती है। मिलों में हर बंदा अमीर नहीं हो सकता। उसकी वजह ये है कि मिल के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ 12 से 14 ही बंदे जो हैं वो मिल में काम करके अपना फ्यूचर बना सकते हैं। बाकी जितने भी हेल्पर हैं, भले वो 400 बंदा काम कर रहा है, वो भले 500 काम कर रहा है, वो सारी ज़िंदगी मिल में काम करके अपना मकान नहीं बना सकता। ना उनको इतनी सैलरी तक रसाई होती है, ना ही उनको कोई इतनी सैलरी लेने देता है। तो इंचार्ज हैं जो भी हैं वही अंडर कंट्रोल करते हैं सारा कुछ, उनका वेल एंड गुड हो जाता है। जो उनके नीचे होते हैं वो बेचारे सारी ज़िंदगी उसी मेहनत में मर जाते हैं, कुछ भी नहीं बनता। मेरे ख्याल में आप अगर देखें तो गवर्नमेंट का कोई भी अदारा है वहाँ पर जो बेसिक, ज़ाहिर सी बात है कोई भी बंदा किसी गवर्नमेंट अदारे में भर्ती होता है, भले वो पुलिस है, भले वो फ़ौज है, भले वो FIA है, भले वो रेलवे है, यानी कि कोई बंदा भी कह लें कि वो अगर नीचे से भर्ती होता है जिसको कुछ नहीं पता है कि क्या है, डिसिप्लिन है, क्या चीज़ है, उसकी भी 25 से 30 हज़ार सैलरी होती है। जबकि हर साल बजट के बाद उनकी 10% या 15% बढ़ जाती है।
جب وہ سال یا 6 مہینے کے بعد 3 مہینے چھٹیاں ملتی ہیں ان کے بھی ان کو سیلری ملتی ہے، سب کچھ بہترین فیسلٹی ملتی ہیں۔ جبکہ سول ادارے میں بھلے بندہ پکا ہی کیوں نہ ہو، اگر آپ نے چھٹیاں کرنی ہیں تو آپ کو 1 روپیہ بھی نہیں ملنا۔ آپ نے مہینے میں 10 چھٹیاں کی ہیں، 10 چھٹیاں آپ کی کاٹی جاتی ہیں۔ جبکہ گورنمنٹ میں کتنا اللہ کا شکر ہے کہ کتنے ان کو وسائل ہیں، کتنی ان کی سہولتیں ہیں، لیکن پھر بھی یہ لوگ اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے۔ جبکہ ایک سول بندے کو دیکھ لیں، جو بیچارے نے اس نے دیہڑی لگانی ہے اس کو وہی ملنی ہے۔ اگر اس نے وہ دیہڑی لگائی ہے اس کو پیسے ملنے ہیں، اگر نہیں لگائی تو اس کو پیسے کہیں بھی نہیں ملنے ہیں اور کسی طرح مل بھی نہیں سکتے۔ دوسری چیز، اگر آپ کے پاس کوئی غیر ایمرجنسی آ جاتی ہے، کچھ بھی ہو جاتا ہے تو کوئی آپ کی ہیلپ کرنے والا نہیں ہے۔ میرے خیال میں ان لوگوں کو، جو بھی خاص طور پر گورنمنٹ کے جتنے بھی ادارے ہیں، ان کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے ہر حال میں۔ لیکن کوئی بندہ بھی جس کو بھی کسی بھی ملازم کو ملنے وہ روئے گا، مر گئے مہنگائی اتنی ہوگی، گزارا نہیں ہوتا۔ جبکہ ایک سول بندہ جو ہے پھر بھی کسی طرح بھی بعد دفعہ بیچارہ مستریوں کے ساتھ مزدوری کر رہا ہے، وہ بھی 600-700 روپے دیہڑی لے رہا ہے یا 800 روپیہ، وہ بھی شکر کا کلمہ پڑھ رہا ہے کہ شکر الحمدللہ، میں تو اس قابل بھی نہیں تھا، پھر بھی اللہ کا شکر ہے کہ اللہ میں دے رہا ہے۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ کم سے کم بجائے اس کے کہ وہ ناشکری کریں، ان کو تو سول بندوں سے سیکھنا چاہیے کہ یار ان بیچاروں کا مستقبل کیا ہے، کہ وہ 25-30 سال کام کرتے ہیں مل میں، آخر محنت تو انہوں نے بھی کی ہوتی ہے، لیکن ان کی 30 یا 40 سال کے بعد ان کو صلہ کیا ملتا ہے؟ بعد دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے 30 سال سروس کی، ایک آپ کی غلطی کی وجہ سے آپ کا گیٹ بند کر دیا جاتا ہے۔ یہ نہیں دیکھا جاتا کہ اس بندے نے 29 سال ہماری فیکٹری میں یا ہماری مل میں یا ہمارے کارخانے میں یا ہمارے ساتھ ان میں کام کیا ہے، ایسا سوچتے بھی نہیں ہیں۔ اس کی جگہ دوسرے بندے ہزار کھڑے ہوتے ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ کوئی ڈسپلن نہیں ہے، کوئی قانون نام کی چیز نہیں ہے، نہ ہی کوئی ایسا۔ میرے خیال میں جن ملکوں نے ترقی کی ہے ان ملکوں آپ دیکھ لیں، ہمارے یہاں پاکستان سے ہی لوگ باہر جا کر کسی فیکٹری میں بھی کام کرتے ہیں تو وہ 70 سے 80 ہزار روپے آرام سے کما لیتے ہیں۔ لیکن ایسا کیوں نہیں ہے کہ پاکستان میں بھی انڈسٹری اتنی زیادہ ہے، ان کو کنٹرول کریں اور ایک بیسک سیلری کم سے کم 30,000 یا 35,000 روپے سیلری مقرر ہونی چاہیے ایک ہیلپر کی۔ کیونکہ آپ نے 10 سال یا 15 سال کام کریں، انہوں نے کون سے 10 یا 20 لاکھ روپے اس بندے کو دے دینا ہے کہ بھائی آپ اپنے مکان بنا لو یا آپ شادی کر لو؟ کبھی ایسا تصور بھی نہیں کر سکتے، نہ ہی کوئی دیتا ہے۔ جبکہ گورنمنٹ کا شکر الحمدللہ سب کچھ ملتا ہے۔ جب وہ پینشن آتے ہیں، کسی کو 20 لاکھ ملتی ہے، کسی کو 18 لاکھ، وہ آ کر اپنا اچھا مکان بنا لیتے ہیں، ویل سیٹلڈ ہو جاتے ہیں، کوئی اپنی دکان بنا لیتا ہے۔ جبکہ جو لوگ کارخانوں یا ملوں میں دھکے کھا رہے ہیں، ساری زندگی ان کا کچھ نہیں بنتا۔ میرے خیال میں گورنمنٹ کو کوشش کرنی چاہیے کہ پاکستان کی 75% عوام جو ہے وہ سول اداروں میں کام کر رہی ہے، کوشش کرنی چاہیے اس کے اوپر جو ہے فوکس کریں، تاکہ ایک جو غریب بندہ ہے اس کا بھی جو فیوچر بن سکے۔ مثلا وہ 30 سال سروس کرتا ہے، اس کے لیے بھی کوئی تھوڑا بہت بینیفٹ ہونا چاہیے، تاکہ بعض دفعہ اکثر دیکھا ایسا ہے کہ جو ہے وہ جس بیچارے کی پینشن لگنے کے قریب ہوتی ہے اس کو ویسے ہی نوکری سے فارغ کر دیتے ہیں تاکہ اس کی پینشن نہ لگے۔ مقصد یہ زیادتیاں ہوتی ہیں، ایسی زیادتیاں بند کرنی چاہیے۔ دوسرا، لیبر کورٹ کو بھی اپنی ذمہ داری نبھانی چاہیے، اور بجائے اس کے کہ وہ پیسے کے اوپر نظر رکھیں، بجائے اس کے کہ وہ مالکوں کے اوپر نظر رکھیں، میرے خیال میں ان کو جو غریب لوگ ہیں ان کے اوپر نظر رکھنی چاہیے۔ میں اس کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔